अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुस सोलुस सित्ता रबियुस सानी अल-1444 हिजरी। आज मंगल का दिन है, नवंबर की एक तारीख 2022। इंशाल्लाह अब हम अपने कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह यूसुफ आयत नंबर 66 से इंशाल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाला, इसने कहा, लन उर्सिलहु, हरगिज़ मैं उसे ना भेजूंगा, माअकुम, तुम्हारे साथ, हत्ता, यहाँ तक के तुतूनी मौसिक़म मिनल्लाहि, कि तुम दे दो मुझे अल्लाह से पुख्ता अहद। ला ला तर ला तातूननी बिही, कि तुम जरूर उसे मेरे पास ले आओगे, इल्ला, सिवाय अन युहाता बिकुम, कि तुम्हें घेर लिया जाए। फलम्मा, फिर जब, आतूहु मौसिक़ुन, जब उन्होंने दे दिया पुख्ता अहद, खाला, इसने कहा, अल्लाहु अला मा नक़ूलु वकील, अल्लाह ताला मुहाफ़िज़ निगहबान है उस पर जो हम कह रहे हैं। यानी याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं जो सो हरगिज़ उसको तुम्हारे साथ नहीं भेजूंगा, यानी बिन्यामीन को तुम्हारे साथ नहीं भेजूंगा, यहाँ तक कि तुम जो सो अल्लाह को गवाह बनाकर मुझसे पुख्ता अहद ना करना। यानी तुम जब तक कि तुम जो सो अल्लाह को गवाह बनाकर पुख्ता अहद ना करोगे, उस वक्त तक मैं जो सो बिन्यामीन को तुम्हारे साथ नहीं भेजूंगा। और ये कि सिवाय, यानी कि तुम जरूर बजरूर उसको मेरे पास वापस ले आओगे, यानी तुम ये अहद करके, ये अल्लाह को गवाह बनाकर पुख्ता अहद करना कि तुम जरूर बजरूर बिन्यामीन को वापस मेरे पास लाओगे, सिवाय इस हालत में कि तुम जो सो घेर लिए जाओ, यानी ऐसी कोई मजबूरी हो जाए कि तुम्हें गिरफ्तार कर लिया जाए या तुमको पकड़ लिया जाए या कोई ऐसा हो तो कोई और बात है, वरना तो तुम जरूर उसको मेरे पास वापस लाओगे। इस बारे में तुम अल्लाह को गवाह बनाकर जो सो मुझसे पुख्ता अहद करना। और उसके बाद जब उन लोगों ने पुख्ता अहद किया, तो यानी फिर जब उन लोगों ने पुख्ता अहद किया तो उन लोगों ने कहा कि जो कुछ हम कह रहे हैं उसके ऊपर अल्लाह गवाह है। मतलब क्या है कि जो सो वालिद ने जो सो अपने बेटों के ऊपर, क्योंकि पहले भी देखा था कि उन लोगों ने जो सो अपनी जिम्मेदारी को नहीं निभाया था, इस वक्त में जो खास तौर पे ये क्यों कहा गया था, जैसे कि हम पहले पढ़ चुके हैं, जब भाइयों ने जो सो याकूब अलैहिस्सलाम के 10 बेटे जब अनाज लेने के लिए यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास गए, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम्हारा जो और एक जो भाई है तुम्हारा अपने बाप से, उसको अगली मर्तबा जब तुम आओगे तो उसको साथ में जरूर ले आना, और अगर उसको तुम नहीं लाओगे तो तुम्हारे लिए ना ही अनाज मिलेगा, ना ही तुम मेरे करीब आना। तो इस तरीके से जो सो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने शर्त लगा दी थी। तो उस वक्त में जब बेटों ने वापस जब घर आए तो याकूब अलैहिस्सलाम को कहा कि हम जो सो अगली बार जब जाएंगे तो हमारे साथ हमारे भाई बिन्यामीन को भेज दीजिए। तो उस वक्त में याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं हरगिज़ उसको तुम्हारे साथ नहीं भेजूंगा जब तक कि तुम मुझको पुख्ता अहद ना दे दो अल्लाह को गवाह बनाकर। और फिर क्योंकि उन लोगों ने मजबूरन जब कहा तो कहने लगे कि भाई हम पुख्ता अहद करते हैं और जो कुछ हम कह रहे हैं उसके ऊपर जो सो अल्लाह गवाह है। वखाला, और उसने कहा, या बनिया, ए मेरे बेटो, ला तदखुलू मिन बाबिन वाहिदिन, तुम जो सो एक ही दरवाजे से दाखिल नहीं होना, वदखुलू फी अबवाबिन मुतफर्रक़तिन, बल्कि तुम दाखिल होना जुदा जुदा दरवाजों से। वमा उगनी अनकुम, और मैं कुछ काम नहीं आ सकता तुम्हारे, मिन अल्लाहि मिन शैइन, अल्लाह के मुकाबले में, अल्लाह के खिलाफ कुछ भी। इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाहि, नहीं है हुक्म मगर सिर्फ अल्लाह का। अलैहि तवक्कलतु, उसी पर मैं तवक्कुल करता हूँ, उसी पर मैं भरोसा करता हूँ। व अलैहि फल्यतवक्कलिल मुतवक्किलून, बस उसी के ऊपर भरोसा करना चाहिए भरोसा करने वालों को। जब बेटों ने जो सो पुख्ता अहद कर लिया, अल्लाह को गवाह बनाकर वादा कर दिया, इकरार कर लिया कि हम जरूर व जरूर बिन्यामीन को वापस लाएंगे, सिवाय ये कि कोई ऐसी मजबूरी आ जाए। तो उसके बाद जब वो रुखसत होने लगे तो वालिद ने जो सो बेटों को कहा, ए मेरे बच्चों, याद रखो कि जब तुम वहां पर शहर में दाखिल होना और किले में दाखिल होना, तो एक दरवाजे से सबके सब इकट्ठा एक ही दरवाजे से दाखिल नहीं होना, बल्कि जो सो अलग अलग दरवाजों से तुम दाखिल होना। और ये कि मैं तुम्हारा कोई
अल्लाह के मुकाबले में मैं तुम्हारी कोई काम नहीं आ सकता, मैं कोई तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। ये अल्लाह, हुक्म तो अल्लाह ही का चलता है और उसी के ऊपर मैं भरोसा करता हूँ। और लोगों को भी चाहिए कि जो भरोसा करने वाले उनको चाहिए कि अल्लाह ही पर भरोसा करें। तो अब यहाँ पर वालिद जो है अपने बच्चे जब सफर करके जा रहे हैं तो उनको एक नसीहत कर रहे हैं, और वो नसीहत क्या है कि अब पूरे के पूरे 11 बेटे जो सो एक साथ जो सो सफर करके जा रहे हैं। तो सफर में तो ठीक है, कोई मसला नहीं है, लेकिन जब शहर के अंदर दाखिल हो और जब महल के अंदर दाखिल हो तो वहां पर चूंकि बहुत सारे लोग होंगे, वहां पर जो सो निगहबान और मुहाफिज और ये सारे लोग होंगे, तो उनके सामने जो सो वालिद ने एक तदबीर कहा कि तुम पूरे के पूरे भाई जो सो एक ही दरवाजे से एक ही साथ दाखिल नहीं होना, बल्कि ये करना कि जुदा जुदा दरवाजों से दाखिल होना। ये क्यों कहा? ये एक फितरी तौर पर, जैसे कि खुद कहा उसी में कि मैं तो जो सो अल्लाह का कोई फैसला है तो उसको तो मैं टाल नहीं सकता, लेकिन क्या है कि एक फितरी तौर पर एक बाप की जो फिक्र होती है, एक बाप की जो तड़प होती है, उसके तौर पर एक इंसान की जो माँ बाप की जो फिक्र होती है, उसकी रोशनी में उन्होंने ऐसा कहा। मतलब क्या है कि सारे के सारे एक साथ जब जाएंगे तो हो सकता है किसी की भी नजर पड़ेगी तो देखकर जो सो लोग जो सो रश्क करने लगेंगे, ओह एक साथ ये 10-11 एक साथ एक ही वाले, और जो सो जाहिर बात है सब भाई एक होंगे तो सब तकरीबन एक ही सूरत शक्ल के होंगे, तो लोग देखने वाले समझ जाएंगे कि भाई ओह ये पूरे के पूरे एक ही खानदान के लोग हैं। तो हसद और जो सो लोगों की जो सो नजरे बद लगने का डर है, अंदेशा है। तो उससे बचने के लिए याकूब अलैहिस्सलाम ने जो सो अपने बेटों को एक तदबीर सिखाई, एक जो सो एक हीला या इस तरीके से जो एक बचाव का जो जरिया हो सकता था वो बताया। और ये भी कह दिया कि अगर अल्लाह की तरफ से कोई फैसला हो तो उसमें तो मैं कोई इख्तियार नहीं कर सकता, मेरा तो कुछ बात नहीं चलेगा, लेकिन ये एक तदबीर है, ये एक फिक्र है जो मैं कर रहा हूं। और ये कि जो सो लोगों को तो अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए, और यकीन और भरोसा करने का हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि तदबीरें ना करें। जो इंसान अपने तौर पर जो तदबीर और जो इख्तियार कर सकता है बचाव का सामान, वो तो इंसान को करना चाहिए। इसको और अल्लाह पर भरोसा करने को दोनों अलग अलग चीजें। अक्सर क्या होता है कि लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। किसी इंसान को आप देखेंगे कि भरोसे के, अल्लाह के भरोसे के नाम पर जो सो कोई भी चीज को इख्तियार नहीं करेंगे, कोई तदबीर इख्तियार नहीं करेंगे और कह देंगे कि हम अल्लाह पर भरोसा कर रहे हैं, जबकि ये गलत है। और उसी तरीके से दूसरी तरफ आप देखते हैं कि कुछ लोग क्या करते हैं कि सिर्फ अपने तदबीरों पर, अपने दिमाग पर और अपनी जो इंसान जो अपनी कोशिशें करता है उस पर भरोसा करते हैं और कहते हैं कि बोले अल्लाह पर भरोसा क्या चीज है, बोले जो भी है इंसान अपने हाथों से तकदीर को बनाता और बिगाड़ता है। तो ये भी गलत है। तो सही बात यही है कि अपने इख्तियार में जो कुछ है उसको इख्तियार किया जाए, जो कुछ सेफ्टी मेजर्स है उसको लिया जाए, जो कुछ बचाव का सामान है उसको इख्तियार किया जाए, फिर उसके बाद अल्लाह पर भरोसा किया जाए। जैसे कि हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसके बारे में वजाहत कर दिया। एक आदमी को देखा कि बाहर से कहीं से दूर से आया और वो अपने ऊंट को जो सो मस्जिद के दरवाजे के पास छोड़ दिया और मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा उससे कि क्या तुमने अपने ऊंट को बांधा? तो कहा कि नहीं, मैं अल्लाह पर भरोसा करता हूँ। तो कहा कि नहीं, पहले जाओ जाकर ऊंट को बांधो फिर अल्लाह पर भरोसा करो। तो जो आप इंसान के इख्तियार में जो चीज है, यानी ऊंट को बांधना, उसको रस्सी से खाट से एक जगह पर बांधना, ये इंसान के इख्तियार में है, उसके बाद भरोसा करे। अब अल्लाह पर भरोसे के नाम पर कहकर ऊंट को वहीं पर छोड़ दिया जाए खुला, तो जाहिर बात है कि खुला छोड़ेंगे तो ऊंट खुद चलता हुआ कहीं निकल के चले जाए, या हो सकता कोई और जो उसको हाक कर लेकर चला जाए। तो बहरहाल ये फर्क है। तो इसी वजह से याकूब अलैहिस्सलाम ने भी जो सो इस गरज से और इस फिक्र से कि एक साथ अगर पूरे भाई एक साथ जाएंगे तो हो सकता है किसी की नजर लग जाए, हो सकता है कोई जो सो नजर बद उसके शिकार हो जाए, तो उससे बचने के लिए कहा कि अलग अलग जाना। और ये नजर बद क्या है? जब इंसान किसी दूसरे इंसान के अंदर कोई खूबी देखता है, कोई अच्छाई देखता है, तो जो नजर बुरी नजर होती है वो इंसान को लग जाती है। जैसे कि हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नजर लगना हक है। मतलब क्या है कि नजर लगती है, लोगों को नजर लगती है, तो इसीलिए उससे बचने की तदबीरों के तौर पर जो कुछ तदबीर हो सकती है वो इख्तियार करना जायज है। लेकिन इसके तदबीर के नाम पर जो बच्चों को खास तौर पे कहीं क्या करते हैं कि कहीं पेशानी के पास काला टीका लगा दिया जाता है, कहीं पर बच्चों को गाल के ऊपर कोई काला टीका लगा दिया जाता है, या जो सो पैर में कोई काला टीका लगा दिया जाता है, या पैर में कोई काला धागा बंध दिया जाता है, गले में काला धागा, या इस तरीके की चीजें लगाना और ये कहना कि ये नजर बद से बचने का जरिया है, ये नजर बद से बचने का जरिया नहीं है, बल्कि ये शिर्क है।
क्यों कि जब हमने काला टीका लगाकर हमने ये समझा कि ये चीज हमको हमारे बच्चे को नजर बद से बचाएगी, या वो काला धागा या गले में कोई सीपी या कोई तावीज या कोई ऐसी चीज लगाकर अगर हम ये भरोसा करते हैं कि इसके जरिए से जो सो नजर बद से बचेंगे, तो हमने भरोसा अल्लाह पर से हटाकर उस चीज के ऊपर लगा दिया, यानी उस काले धागे या उस तावीज या उस टीके के ऊपर हमने समझा कि ये चीज जो सो नजर बद से बचाएगी, जबकि ये तो धागा या कोई चीज क्या है, ये तो कोई उसके अंदर कोई हैसियत ही नहीं है, वो किस तरीके से किसी को बचा सकती है। हाँ, अल्लाह के जो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरफ से जो सो दुआएं साबित है, कुरान की जो आयतें हैं दुआओं के तौर पर, उसको पढ़कर दम किया जाए बच्चे के ऊपर, या उसके जरिए से जो सो जैसे कि मौज़तैन है, खुल औज़ बिरब्बिल फलक, खुल औज़ बिरब्बिन नास है, इनको पढ़कर बच्चों पर दम किया जाए, तो इनके जरिए से बच्चों की हिफाजत की जा सकती है नजर बद से। लेकिन इस तरीके से कोई चीज लगाकर उससे जो सो समझना कि ये जो सो नजर बद से बचने का जरिया है, तो दर हकीकत में ये शिर्क अमल होगा, और जो इंसान शिर्क अमल करता है और बगैर तौबा के मर जाता है, तो उसके लिए जन्नत हराम है और उसका ठिकाना जहन्नम है। तो दोनों में फर्क करने की चीज है। नजर बद लगती है, नजर बद होती है, लेकिन उससे बचने के लिए जो कुरान और हदीस में जो दुआएं वगैरह है उसका इस्तेमाल किया जाए। उससे बचने के लिए तावीज और गंडे और इस तरीके की चीजें हरगिज इस्तेमाल ना किया जाए। और यहाँ पर जो था ये एक तदबीर थी, यानी एक प्रिकॉशनरी मेजर था, वो इंसान कर सकता है। मिसाल के तौर पर ऐसे ही जैसे कि एक से ज्यादा बच्चे हों, तो उनको सबको एक साथ ले जाने के बजाय अलग अलग जुदा जुदा ले जाया जाए, या बच्चे बहुत ज्यादा खूबसूरत हैं तो उनको और ज्यादा मेकअप वगैरह करके या उसके बाद उनको और अच्छे कपड़े पहनाकर इस तरीके से खूबसूरती के करके ले जाएंगे, तो ज्यादा चांसेस है कि जो सो बच्चे पर नजर लग जाए। तो उस तरीके से कुछ बचाव का काम हो सकता है तो कर सकते हैं, लेकिन ये धागा और ये टीका वगैरह लगाना बिल्कुल जायज नहीं है। वलम्मा दखलू, और जब वो दाखिल हुए, मिन हैसु अमरहुम अबूहुम, वहां से जहां से उनके बाप ने उन्हें हुक्म दिया था, मा काना युगनी अनहुम, ना था कि उनसे उन्हें बचा सकते, मिनल्लाहि मिन शैइन, कोई अल्लाह के मुकाबले में कोई चीज, इल्ला हाजतन, मगर एक ख्वाहिश, फी नफ्सी याकूबा, जो कि याकूब अलैहिस्सलाम के दिल में थी, क़ज़ाहा, जो उन्होंने पूरी कर दी, व इन्नहु लज़ू इल्मी, और तहक़ीक़ वो जो सो बड़े इल्म वाले थे, लिमा अल्लमनाहु, उसमें से जो हमने उन्हें इल्म सिखाया था, वलाकिन अक्सर अन्नास, और लेकिन अक्सर लोग जो है ला यालमून, नहीं जानते। यानी जब वालिद ने जो सो बेटों को नसीहत की, तो उसी के मुताबिक जब बच्चों ने जो सो उसी के मुताबिक दाखिल हुए जैसे कि उनके वालिद ने उनको नसीहत की थी। फिर अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि उनका जो सो कहना किसी काम नहीं आ सकता था अल्लाह के मुकाबले में, सिवा ये कि याकूब अलैहिस्सलाम के दिल में एक हाजत जो थी, एक जो ख्वाहिश थी, वो उन्होंने पूरी कर ली। यानी एक इंसान होने के तौर पर, एक बाप होने के तौर पर, उनके दिल में जो एक ख्वाहिश थी उसको उन्होंने पूरा कर लिया। और बेशक याकूब अलैहिस्सलाम बड़े इल्म वाले थे, जो अल्लाह ताला ने उन्हें इल्म अता किया था, और लेकिन अक्सर लोग जो सो इल्म नहीं रखते। वलम्मा दखलू, और जब वो दाखिल हुए, अला यूसुफा, यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास, आवा इलैहि अकाहू, उन्होंने जगह दी अपने पास अपने भाई को, खाला, कहने लगा, इन्नी अना अखुका, बेशक मैं तुम्हारा भाई हूँ, फला तब्ता इस, बस तुम गमगीन ना होना, बिमा कानू यामलून, उन चीजों पर, उन मामलात में जो ये करते रहे हैं। अब क्या हुआ, जब पूरे के पूरे 11 भाइयों ने जो सो यूसुफ अलैहिस्सलाम के महल में दाखिल हुए, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई को यानी बिन्यामीन को अपने करीब जगा दिया और उनको चुपके से कह दिया कि मैं तो तुम्हारा भाई हूं, और ये लोग जो तुम्हारे साथ जो कुछ करते हैं या जो कुछ किया है उसके ऊपर तुम गमगीन ना होना और जो सो परेशान ना होना। मतलब क्या है कि जब बिन्यामीन को जब देखा या यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, तो उनको पहचान लिया और उनको अपने करीब किया, और अपने करीब करके अपने साथ बिठाया और उनको बता दिया कि मैं तो तुम्हारा हकीकी भाई यूसुफ हूँ, और ये कि ये सारे भाई जो सो जो कुछ, क्योंकि यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ जो कुछ उन लोगों ने मामला किया था, क्योंकि सौतेले भाई के साथ जो कुछ एक अक्सर होता है, सौतेले भाइयों में उसमें जो रवैया होता है, यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ भी उन लोगों ने ऐसा ही कुछ किया था। तो हो सकता है उन्होंने समझ लिया होगा कि मेरे पीछे जो बिन्यामीन के साथ भी ऐसा ही कुछ मामला करते रहे हैं,
تو ان کو بھی دلاسا دلاتے ہوئے اور کہا کہ جو کچھ یہ کرتے رہے اس کے اوپر تم غمگین نہ ہونا۔ فلما جہزہم بجہازہم، پھر جب ان کا سامان باندھ دیا گیا، یعنی یہ جو سفر کر کے 11 بھائی آئے تھے اور اب وہ اناج لینے کے غرض سے آئے تھے، تو جب ان کا اناج وغیرہ ان کو دے کر ان کا سامان کو باندھنا شروع کر دیا گیا، جعل سقایاتا، رکھ دیا پیالے کو، فی رحال اخیہ، اپنے بھائی کے سامان میں، ثم اذن مؤذن، پھر ایک اعلان کرنے والے نے اعلان کیا۔ مؤذن کہتے ہیں اعلان کرنے والے کو، جیسے کہ اذان دینے کے لیے بھی مؤذن جو اعلان کرتا ہے تو اسی لیے اس کو مؤذن کہا جاتا۔ تو بہرحال ایک اعلان کرنے والے نے اعلان کیا، ایتھا الاخیر، اے قافلے والو، انکم لسارقون، یقیناً تم تو بولے چور ہو۔ اب ہوا کیا، جب پورے بھائی آئے تھے یوسف علیہ السلام کے پاس، اور جس مقصد کے لیے وہ آئے تھے وہ اناج، وہ تھا کہ مقصد یہ تھا کہ اناج کا اناج لے کر جائے، تو ان لوگوں کو ان کا جب اناج وغیرہ ان کو دے دیا گیا اور ان کا سامان باندھنے لگے، تو چپکے سے ان کا بھائی جو بنیامین ہے اس کے سامان کے اندر یوسف علیہ السلام نے اپنا جو پانی پینے کا جو پیالہ ہے اس پیالے کو چپکے سے اپنے بنیامین کے سامان میں رکھ دیا۔ اس کے بعد آواز دینے والے نے ایک آواز دیا، اے قافلے والو، تم تو جو بولے چور ہو۔ مطلب کیا ہے کہ جو یوسف علیہ السلام نے بنیامین کے سامان میں جو ان کا بوری وغیرہ تھی اس میں اپنا پیالہ رکھ دیا، اور اس کے بعد جب محل کے جو کارندے ہیں، جو کام کرنے والے ہیں، اور اسی پیالے سے، جیسے بہرحال وہ یوسف علیہ السلام کا پیالہ تھا، ہو سکتا ہے سونے چاندی کا وغیرہ کا کچھ تھا ہوگا، اور اسی پیالے سے اناج ناپنے وغیرہ کے لیے بھی اس کو استعمال کیا جاتا تھا۔ تو جب وہ کارندے لوگ تھے جو یوسف علیہ السلام کے محل میں جو خدمت گزار تھے، ان لوگوں نے جب دیکھا کہ بادشاہ کا جو پیالہ ہے وہ گم ہے، اور دیکھا کہ قافلہ جو ہے ان کا سامان باندھا ہوا ہے اور وہ جانے کو ہے، تو عین ممکن ہے کہ اسی قافلے کے لوگوں میں سے کسی نے اس کو چرایا ہوگا۔ تو فوراً ان لوگوں نے اعلان کیا کہ اے قافلے کے لوگوں، تم تو بولے چور ہو۔ قالوا، انہوں نے کہا، وَأَقْبَلُوا عَلَيْهِمْ، وہ ان کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے، ماذا تفقدون، کیا تم سے گم ہو چکا ہے۔ یعنی اب قافلے والوں کا حال کیا ہے کہ ان لوگوں نے اپنا سامان وغیرہ پورا باندھ لیا، اور اب نکلنے کو راستے پر واپس جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے، تو اتنے میں پکارنے والے نے پکار کے کہا کہ اے قافلے والو، تم تو چور ہو۔ تو فوراً ان لوگوں نے جو آدمی پکار رہا تھا اس کی طرف پلٹے اور کہا کہ کیا ہو گیا، کیا چیز تم سے گم ہو گئی ہے۔ قالوا، وہ بولے، نفقد زواء الملکی، ہم گم پاتے ہیں ملک کا پیالہ، یعنی ملک جو بادشاہ ہے ان کے پینے کا پیالہ، وَلِمَنْ جَاءَ بِهِ، اور جو کوئی اس کو لے آئے گا، حمل بعیر، اس کے لیے ہوگا 1 اونٹ کے برابر اناج، وَأَنَا بِهِ زَعِيمٌ، اور میں اس کے لیے ضامن ہوں۔ اب جس نے آواز دیا تھا اس نے کہا کہ بادشاہ کا جو پیالہ ہے، پینے کا جو پیالہ ہے، وہ ہم گم پاتے ہیں، اور اگر تم میں سے کسی نے اس کو ہمارے پاس لوٹا دیا تو ہم اس کو 1 اونٹ کے برابر غلہ دیں گے اور ہم اس کے ضامن ہوں گے۔ مطلب یہ کہ اس کے اوپر کوئی کاروائی وغیرہ نہیں ہوگی۔ اب کارندے، جو بادشاہ کے جو کارندے ہیں، جو خدمت گزار ہیں، ان لوگوں نے جب دیکھا کہ بادشاہ کا پیالہ گم ہے اور قافلہ جا رہا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ عین ممکن ہے کہ قافلے کے لوگوں میں سے ہی کسی نے چوری کیا ہوگا، تو ان لوگوں نے بہرحال کہا کہ جب جیسے ہی ان لوگوں نے کہا کہ ہمارا کوئی پیالہ، بادشاہ کا پیالہ گم ہے، تو سامنے سے پھر یہ بھی کہہ دیا کہ اگر تم میں سے کسی نے اس کو لے لیا ہے تو بہرحال اگر تم میں سے کسی نے اس کو لوٹا دے گا تو ہم اس کو انعام دیں گے، انعام کے طور پر ہم اس کو 1 اونٹ کے برابر اناج دیں گے، اور یہ کہ اس کے بارے میں اس کی ضمانت بھی دیں گے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر آپ، کیونکہ ابھی تفتیش وغیرہ شروع نہیں ہوئی ہے، اس سے پہلے ہی اگر کسی نے ہم کو پیالہ دے دے تو ہم اس کو انعام بھی دیں گے اور ہم اس کو ضمانت بھی دیں گے۔ مطلب یہ ہے کہ اس کے خلاف کوئی کاروائی نہیں کی جائے گی، ورنہ تو ظاہر بات ہے کہ قافلہ جانے سے پہلے ان کو تو ایسے نہیں چھوڑا جائے گا۔ جب پتہ چل گیا
کہ بادشاہ کا پیالہ جو سو گم ہے تو قافلے کو تو چھوڑیں گے نہیں، وہ قافلے کی تفتیش تو کی جائے گی، لیکن تفتیش کرنے سے پہلے اگر ان لوگوں نے دے دیا تو ان کو جو سو انعام کے طور پر اناج بھی دیا جائے گا اور ان کی ضمانت بھی دی جائے گی۔ مطلب یہ ہے کہ جس کسی نے اگر چوری کیا ہے تو وہ بہتر ہے، اس کے لیے عقل مندی اس پہ یہ ہے کہ وہ اس کو لوٹا دیں اس سے پہلے کہ ہم تفتیش کرنا شروع کریں، کیونکہ تفتیش کریں گے تو ظاہر بات ہے کہ اس کے بعد جو پکڑا جائے گا اس کو سزا بھی دی جائے گی۔ قالو انہوں نے کہا تاللہ اللہ کی قسم، لقد علمتم تحقیق تم تو جانتے ہو، ما جینا لنفسد فی الارض ہم نہیں آئے ہیں کہ ہم فساد کریں زمین میں، وما کننا سارقین اور نہ ہی ہم جو سو چور ہے۔ اب ہوا یہ کہ چونکہ وہ بھائیوں کو تو کچھ پتا نہیں تھا، کچھ علم نہیں تھا، ان لوگوں نے جو سو کہا کہ اللہ کی قسم تم تو جانتے ہو کہ ہم زمین میں فساد کرنے کے لیے تو نہیں آئے ہیں اور نہ ہی ہم چور ہیں۔ مطلب کیا ہے کہ بھائیوں کو تو پتا تھا، وہ جو یعقوب علیہ السلام کے جو بیٹے تھے ان لوگوں کو تو یقین تھا کہ ہم میں سے کسی نے جو سو اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کی ہے، ہم نے تو چوری وغیرہ نہیں کی ہے، اور یہ کہ ہم جس مقصد کے لیے آئے ہیں وہ مقصد تو یہی ہے کہ صرف اناج لے کر چلے جائیں۔ تو بہرحال ان لوگوں نے اپنی معصومیت کے طور پر ان لوگوں نے اللہ کی قسم کھا کر کہہ دیا کہ اللہ کی قسم ہم تو جو سو زمین میں فساد کرنے کے مقصد سے تو نہیں آئے ہیں، مطلب یہ کہ ہم چوری وغیرہ کریں اس طریقے کا ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے، اور نہ ہی ہم جو سو چور ہیں۔ چونکہ ان لوگوں کو یقین تھا کہ ہم نے ایسا کوئی کام نہیں کیا تو ان لوگوں نے اطمینان کے طور پر کانفیڈنٹلی کہہ دیا کہ نہ ہی ہمارا مقصد زمین میں فساد کرنا ہے اور نہ ہی یہ کہ ہم جو سو کوئی چوری وغیرہ کرنے کے ارادے سے آئے ہیں اور نہ ہی ہم چور ہیں۔ قالو انہوں نے کہا، یعنی جو محل کے جو لوگ تھے، جو کارندے تھے، ان لوگوں نے کہا فما جزاؤہ تو پھر کیا سزا ہوگی ان کنتم کاذبین اگر تم جھوٹے نکلے۔ یعنی محل کے جو لوگ جنہوں نے اعلان کیا تھا ان لوگوں نے قافلے والوں سے، ان بھائیوں سے پوچھا کہ ٹھیک ہے یہ بتاؤ کہ اگر تم جھوٹے نکلے تو اس کو کیا سزا، اس کو یعنی اگر تمہارا بات جھوٹی ثابت ہو گئی تو کیا سزا دینا چاہیے۔ یعنی بھائیوں سے ہی پوچھ لیا، ان لوگوں سے قافلے والوں سے ہی پوچھ لیا کہ یہ تو بتاؤ کہ اگر تمہاری بات جھوٹی نکلی تو کیا سزا دی جانا چاہیے۔ قالو انہوں نے کہا جزاؤہ اس کی سزا یہ ہے، من وجیدہ جس کے پاس پایا جائے، فی رحلہ اس کے سامان میں، فہو جزاؤہ بس وہی اس کی سزا ہے، یعنی وہی اس کی بدلہ ہے۔ کذالک اسی طریقے سے نجزی الظالمین ہم سزا دیتے ہیں ظالموں کو۔ اب جب قافلے والوں سے جو سو محل کے لوگوں نے پوچھا کہ اچھا یہ تو بتاؤ کہ اگر تمہارے قافلے میں سے کسی کے سامان میں سے اگر وہ پیالہ نکل جائے تو اس کو کیا سزا دیا جائے، تو بھائیوں نے کہا کہ جو سو جس کے سامان میں سے بھی وہ پیالہ نکلے گا وہی اس کی سزا ہے۔ مطلب کیا ہے کہ جس انسان کے جس قافلے میں سے جس انسان کے سامان میں سے وہ پیالہ اگر ملے گا تو وہی اس کی سزا ہے۔ مطلب کیا ہے، اس انسان کو قید کر لیا جائے گا، اس انسان کو روک لیا جائے گا، وہ یہی سزا ہے۔ اور ہم بھی اسی طریقے سے سزا دیا کرتے ہیں ظالموں کو۔ مطلب کیا ہے کہ قافلے والے چونکہ باہر سے آئے تھے تو ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے شہر میں اور ہمارے ملک میں بھی جو سو ہم اسی طریقے سے سزا دیا کرتے ہیں کہ اگر کسی کے سامان سے کوئی چوری کا سامان نکلتا ہے تو اس کو روک لیا جاتا ہے، یعنی اس کو جو سو سزا کے طور پر اس کو روک لیا جاتا ہے، مطلب یہ کہ اس کو قید کر لیا جاتا ہے۔ فَبَدَأَ بِأَوْعِيَاتِهِمْ بس شروع کیا گیا سرچ کرنا، یعنی ڈھونڈنا شروع کر دیا گیا ان کے سامان سے، قبل وعاء اخیہ اس سے پہلے کہ اپنے بھائی کے یعنی بنیامین کے سامان کو ڈھونڈا جائے، ثم استخرجها پھر اس کو نکالا، من وعاء اخیہ اپنے بھائی کے سامان میں سے، کذالک اسی طریقے سے، کدنا لیوسف ہم نے ایک تدبیر چلائی یوسف علیہ السلام کے لیے، ما کانا نہیں تھا، لیاخذ اخاہ کہ وہ اپنے بھائی کو روک لے سکتے، فی دین الملکی بادشاہ کے دین میں، الا ان یشاء اللہ مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو چاہا، نرفع درجات ہم درجات کو بلند کرتے ہیں، من نشاء جسے ہم چاہتے ہیں، وفوق کل ذی علم اور ہر ایک علم والے کے اوپر علیم اور ایک بڑا عالم ہوتا ہے۔
اب ہوا کیا کہ قافلے والے یعنی بھائیوں نے بھی اعلان کر دیا کہ ہمارے پاس بھی یہی کچھ سزا دی جاتی ہے کہ جس کے سامان سے جو چوری کا سامان اگر پایا جائے تو اسی کو اس کی سزا دی جاتی ہے، یعنی اس کو ہمارے پاس بھی ہم اسی طریقے سے قید کر لیا کرتے ہیں۔ تو اب جب یہ ان کے منہ سے سن لیا، سننے کے بعد بہرحال جو سو اب جو دوسرے جو 10 بھائی تھے ان کے سامان میں تلاشی شروع کر دی گئی، اس سے پہلے کہ حقیقی طور پر بنیامین کی تلاشی لی جائے۔ اگر ڈائریکٹلی بنیامین کے سامان کی تلاشی لی جاتی اور ان کے سامان میں جو سو پیالہ مل جاتا تو ہو سکتا ہے دوسرے بھائیوں کو شک پڑتا کہ کیا وجہ ہے، بولے بنیامین کے سامان کو جیسے ہی شروع کیا گیا اسی میں پیالہ مل گیا، تو یہ شک نہ ہو، اسی لیے یوسف علیہ السلام نے جو سو اپنے دوسرے بھائیوں کے سامان کو شروع کیا، اس میں سے تلاشی کرنا شروع کیا پہلے، اور جب دیکھا کہ ایک کے بعد ایک کے بھائی کے سامان کو تلاشی لی گئی اور کسی کے بھائی سامان میں جو سو تلاشی لینے پر وہ پیالہ نہیں ملا، آخر کار جب بنیامین کا سامان تلاش کیا گیا تو اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو سو بنیامین کے سامان کو تلاش کرنے سے پہلے دوسرے بھائیوں کے سامان کو تلاش کیا، پھر اس کے بعد جب بنیامین کے سامان کو تلاش کیا تو اس میں سے وہ پیالہ موجود پایا، اس کو نکال لیا گیا۔ اسی طریقے سے ہم نے یوسف علیہ السلام کے لیے ایک تدبیر کیا، یعنی اللہ تعالیٰ کے مشورے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو تدبیر کے طور پر یوسف علیہ السلام کو کہا گیا تو اس کے ذریعے سے یہ ایک کام کیا گیا، کیونکہ جو ملک جو بادشاہ وہاں پر تھا اس کے دین میں، یعنی اس کے پاس جو اس کا جو دین تھا اور اس کی جو قانون تھا اس کے حکومت میں، وہاں پر کسی بھی انسان کو روکا نہیں جا سکتا تھا سوائے اس ہیلے اور بہانے کے، یعنی یہ چوری کے الزام میں اگر کسی کے سامان میں کوئی چوری کا سامان ملتا ہے تو اس کی سزا کے طور پر تو کسی کو روک لیا جاتا، ورنہ تو کسی بنا وجہ کے کسی کو روکنا یہ مناسب نہیں تھا بادشاہ کے دین میں۔ اور اسی لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس کو چاہتا ہے ان کو ایک تدبیر سکھاتا ہے، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو چاہا وہ کیا، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ درجات کو بلند کرتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے، اور اسی طریقے سے ہر ایک علم والے کے اوپر ایک بڑا علم والا ہوتا ہے۔ مطلب کیا ہے کہ اگرچہ کہ ان لوگوں نے بھولے پنے میں کہہ دیا تھا کہ ہمارے پاس بھی اسی طریقے سے ہوتا ہے، اس کے بعد حقیقت کیونکہ ان لوگوں کو بالکل خواب و گمان میں بھی پتا نہیں تھا کہ ایسا کچھ ہوگا یا کوئی ایسی ایک تدبیر کی جا رہی ہے کہ جس کے ذریعے سے بنیامین کے سامان میں ایک پیالہ رکھ دیا گیا ہے، اس کو نکالا جائے گا، اور نکالا جانے کے بعد جب ان کی چوری پکڑی جائے گی تو اس کے سزا کے طور پر بنیامین کو پیچھے روک لیا جائے گا، یہ کچھ ان کو پتا نہیں تھا۔ تو بھولے پنے میں بھائیوں نے کہہ دیا کہ جس کے سامان میں جو کچھ پیالہ جو کچھ نکلے گا تو وہی اس کی ذمہ وہ ہے کہ اس کو روک لیا جائے۔ تو بہرحال جب ان لوگوں نے کہہ دیا اس کے بعد تلاش شروع کی گئی، اور تلاشی بھی اس طریقے سے شروع کی گئی کہ پہلے بنیامین کے اس کو تلاش نہیں کیا گیا، دوسرے سامان کو تلاش کیا گیا، اس کے بعد جب بنیامین کے سامان کو جب تلاشا گیا تو یقیناً اس کے اندر پیالہ موجود تھا۔ خالو انہوں نے کہا، ان یسرق اگر اس نے چوری کی ہے، فقد سرق تحقیق چوری کر چکا ہے، اخن لہو اس کا حقیقی جو بھائی ہے وہ، من قبل اس سے پہلے، فاسرها یوسف پس یوسف علیہ السلام کنٹرول کر لیا، فی نفسی ہی اپنے نفس میں، ولما یبدیها لہم کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے اوپر ظاہر ہو جائے۔ خالا اس نے کہا، یوسف علیہ السلام نے کہا، انتم شر مکانا تم یقیناً بہت برے جگہ پر ہو، یعنی تم بہت زیادہ شر پسند ہو، واللہ عالم اور اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے، بما تصفون جو کچھ تم بیان کر رہے ہو، جو کچھ تم کہہ رہے ہو۔ اب ہوا کیا، جب لوگوں نے دیکھ لیا، بھائیوں نے بھی دیکھ لیا کہ جب بنیامین کا سامان کھولا گیا تو اس کے اندر پیالہ موجود تھا، اور ثابت ہو گیا کہ بنیامین نے چوری کیا ہے، تو اب دوسرے بھائیوں نے جو 10 بھائی تھے ان لوگوں نے کہا کہ اگر یقیناً اس نے چوری کی ہے تو یقیناً اس سے پہلے اس کے بھائی نے بھی چوری کی ہے، یعنی یوسف علیہ السلام پر ان لوگوں نے الزام دھر دیا۔ کیوں کہ یوسف علیہ السلام اور بنیامین دونوں حقیقی بھائی تھے، تو ان لوگوں نے بنیامین کے طرف منسوب کرتے ہوئے اس کے بھائی نے، مطلب کیا ہے کہ اس کے بڑا بھائی جو تھا اس نے بھی پہلے اسی طریقے سے چوری کیا تھا۔ تو جب یہ ان لوگوں نے کہا تو یوسف علیہ السلام نے جب اس بات کو سنا تو ان کو تو بہت طیش آیا، ان کو بہت غصہ آیا، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو کنٹرول کر لیا، اپنے جذبات کو کنٹرول کر لیا، کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ حقیقت واضح ہو جائے ان کے بھائیوں کے اوپر، یعنی اگر
اگر یوسف علیہ السلام جو سو بھڑک جاتے یا غصے میں طیش میں آ جاتے ہیں تو ہو سکتا ہے حقیقت واضح ہو جاتی. تو یوسف علیہ السلام نے اپنے آپ کو کنٹرول کر لیا تاکہ ان کے اوپر حقیقت واضح نہ ہو. اور اسی طریقے سے بس اتنا کہہ دیا کہ تم بہت زیادہ تم بہت بدتمیز ہو، یا اس طریقے سے کہ تم جو سو بہت برے لوگ ہو. اور اس طریقے سے انہوں نے صرف اتنا کہہ دیا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو تم کچھ کہہ رہے ہو، یعنی جو تم اس کے بھائی کے اوپر الزام لگا رہے ہو. یعنی خود یوسف علیہ السلام موجود ہے ان کے سامنے، کیونکہ ان کو نہیں پہچانتے تھے. ان لوگوں نے کہہ دیا کہ اس کا بھائی جو ہے اس نے بھی پہلے چوری کی تھی. تو جبکہ یہ سراسر جھوٹ تھا، سراسر الزام تھا. تو اس وجہ سے یوسف علیہ السلام کو بہت تکلیف ہوئی اور انہوں نے کہا کہ تم بہت یعنی شر پسند ہو تم لوگ، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ بہت اچھی طریقے سے جانتا ہے جو کچھ تم کہہ رہے ہو. یعنی جو تم الزام لگا رہے ہو اس کے بھائی کے اوپر، جو کہ میں خود سامنے ہوں، یہ بہت بڑا تمہارا جھوٹ ہے اور بہت بڑا شر کا کام ہے جو تم وہ کر رہے ہو. قالو، کہنے لگے، یا ایھا العزیز، اے عزیز، ان لہو ابان، بے شک اس کے لیے ہے والد، شیخن کبیرن، جو کہ بہت بوڑھا ہے، بڑی عمر والا. فخذ، بس آپ لے لیجئے، روک لیجئے، احدنا مکانہ، ہم میں سے ایک کو اس کی جگہ پر. انا نراکا، بے شک ہم آپ کو دیکھتے ہیں، من المحسنین، نیکوکاروں میں سے، احسان کرنے والوں میں سے. اب ہوا کیا کہ بھائیوں نے پہلے طیش میں تو کہہ دیا کہ جو سو اگر اس نے چوری کی ہے تو یقیناً اس کا بھائی بھی پہلے چوری کر چکا ہے. لیکن اس کے بعد جب ان کو پتا چلا کہ یہ کیا ہو گیا، یہ تو معاملہ بگڑ گیا کہ بھائی اب بنیامین کو جو سو چوری ثابت ہو گئی بنیامین کی، اور اگر اب بنیامین کو روک لیا جائے گا تو اب تو ہمارے لیے مسئلہ بن جائے گا. تو ان لوگوں نے فوراً جو سو یوسف علیہ السلام کے سامنے عاجزی کرتے ہوئے کہا، اے عزیز، ان کے لیے، ان کا والد جو ہے وہ بہت بوڑھا ہے، یعنی بڑی عمر کے ہیں وہ، اور بہت بوڑھے ہو چکے ہیں، اور بنیامین کے جگہ پر ان کے بدلے میں ہم میں سے کسی ایک کو جو سو آپ روک لیجئے. یعنی قیدی جو بنانا ہے، بنیامین کو چھوڑ دیجئے، بنیامین کے جگہ میں ہم میں سے کسی ایک کو جو سو آپ روک لیجئے. بے شک ہم تو آپ کو دیکھتے ہیں کہ آپ بہت بڑا احسان کرنے والے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ان کو اب احساس ہو گیا کہ اگر بنیامین کو روک لیا گیا تو ہم نے تو وعدہ کر کے آئے والد سے، اور اب دوبارہ جائیں گے بنیامین کو چھوڑ کر جائیں گے تو والد تو بہت ناراض ہوں گے. تو یہ سارا کا سارا جب ان کو احساس ہو گیا تو اب جو سو یوسف علیہ السلام کے سامنے عاجزی اور انکساری کرنے لگے، اور کہا کہ ان کے والد جو ہے وہ تو بہت بوڑھے ہیں اور ان کے جگہ پر آپ ہم میں سے کسی ایک کو رکھ لیجئے. مطلب یہ ہے کہ کوشش کرنے لگے، ان کو جو سو منانے کی کوشش کرے کہ کہیں ہو سکتا ہے کہ یوسف علیہ السلام مان جائے اور جو سو ان میں بنیامین کی جگہ پر کسی اور کو روک لے. لیکن ان لوگوں کو احساس نہیں تھا کہ در حقیقت میں یوسف علیہ السلام کا مقصد یہ تھا کہ اپنا بھائی جو سگا بھائی ہے اس کو روک لیا جائے تاکہ وہ ان کے ساتھ رہے. اصل مقصد تو یہ تھا. اس وجہ سے انہوں نے ایک تدبیر کے طور پر یہ چال چلی تھی، ایک جو سو انہوں نے جو سو اس طریقے کا ایک ہیلا اختیار کیا جس کے ذریعے سے جو سو بنیامین کو روکا جا سکتا. لیکن بھائیوں کو چونکہ اس کا علم نہیں تھا، ان لوگوں نے کہا کہ جو سو ایسا تو نہیں ہے، اب یہ تو معاملہ بگڑ رہا ہے. تو ان لوگوں نے کہا کہ ہم میں سے کسی ایک کو آپ اس کی جگہ پر روک لیجئے. خالا، اس نے کہا، یوسف علیہ السلام نے کہا، معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، ان ناخذ کے ہم پکڑ لیں، ہم روک لیں، الا من وجدنا، سوائے اس کے کہ جس کے پاس ہم نے پایا، متاعنا عندہ، ہمارا سامان جس کے پاس ہم نے پایا، انا اذن لظالمون، یقیناً اس صورت میں تو ہم ظالموں میں سے ہو جائیں گے. یعنی جب لوگوں نے ان کے بھائیوں نے عاجزی کیا کہ ہم میں سے کسی کو روک لیجئے بنیامین کے مقابلے میں، تو یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اللہ کی پناہ، یعنی ہم تو ایسا نہیں کر سکتے ہیں کہ جس کے پاس ہمارا سامان ملا اس کے سامان میں اس کو چھوڑ کر ہم اس کے سوا کسی اور کو پکڑ لیں، ایسا نہیں ہو سکتا. اگر ہم ایسا کریں گے تو یقیناً ہم تو ظالموں میں سے ہو جائیں گے. کیونکہ یوسف علیہ السلام نے بالکل کہہ دیا، سچی بات ہے کہ جس کے سامان میں سے جو وہ سامان ہمارا ملا ہے اس کو چھوڑ کر اس کے بدلے میں ہم کسی اور کو پکڑیں تو یہ تو مناسب بات نہیں ہوگی. یہ تو جو سو اس وقت میں ہم تو ظلم کرنے والوں میں سے ہو جائیں گے. فَلَمَّا اسْتَيْأَسُوا مِنْهُ، پس جب وہ مایوس ہو گئے اس سے، خَلَصُوا نجیاً، اور وہ جو سو بالکل اکیلے ہو کر بیٹھ گئے مشورہ کرنے کے لیے. خالا کبیرہم، کہنے لگا ان میں سے جو بڑا ہے، الم تعلموا، کیا تم نہیں جانتے، ان اباکم، کہ یقیناً تمہارے باپ نے، قد اخذ علیکم، تحقیق تم سے لے چکا ہے، موثقا من اللہ، اللہ
کو मौजूद अल्लाह को गवाह रखते हुए पुख्ता अहद, व मिन क़ब्ल, और इससे पहले, मा फरतुम, जो कुछ तुमने कर चुके हो, जो तुमने जो सो नुकसान किया है या जो गलत काम किया है, फी यूसुफ, यूसुफ के बारे में, फलम्मा अबराहा, हरगिज मैं नहीं लौटूंगा, नहीं छोड़ूंगा, अल अर्जा, इस जमीन को, हत्ता, यहाँ तक के, या जनाली अभी, मुझे इजाजत ना दे दे मेरे वालिद, औ यहकुमुल्लाहु ली, या फिर अल्लाह ताला मेरे लिए कोई फैसला ना कर दे, वह हुवा खैरुल हाकिमीन, और वो बेहतरीन फैसला करने वालों में से है। अब हुआ क्या कि जब वो मायूस हो गए, यानी जब देखा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को समझाने की कोशिश किया और उनको मनाने की कोशिश किया कि बिन्यामीन के जगह में किसी और को ले लो, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम तो मानने को तैयार नहीं है। और जब वो उनसे मायूस हो गए तो उन लोगों ने जो सो एक कोने में बैठ गए मशवरा करने के लिए, यानी 10 भाइयों ने जो सो एक कोने में एक जगह पर बैठ गए अपना मशवरा करने के लिए। फिर उनमें से जो बड़ा था, उन्होंने कहा कि क्या तुम नहीं जानते कि तुमने जो सो अपने वालिद से जो सो पुख्ता अहद करके आए हो, अल्लाह को गवाह करके तुमने जो सो अपने वालिद से अहद करके आए हो कि यकीनन तुम तो बिन्यामीन को ले आओगे, और याद नहीं है तुमको कि तुमने जो कुछ मामला किया था यूसुफ के बारे में। यानी अब उनको भी याद आ गया, पहले भी हमने जो सो वालिद साहब से इसी तरीके से बहाना करके यूसुफ को ले गए थे और उनके साथ भी हमने जो सो गलत काम किया, और अब जो सो वालिद साहब से दोबारा हमने अहद किया और अहद करके लेकर आए हैं। तो बहरहाल अब बड़ा जो उनका बड़ा भैया, उन्होंने कहा कि क्या तुमको याद नहीं है, वो सब चीजें याद दिलाने लगा और कहने लगा कि मैं तो इस जमीन से हरगिज़ नहीं हटूंगा। मतलब क्या है, मैं यहां से नहीं निकलूंगा उस वक्त तक जब तक कि मेरे वालिद मुझे इजाजत ना दे दे, या फिर अल्लाह ताला मेरे लिए कोई हुक्म ना ला दे। और यकीनन अल्लाह ताला जो है वो बेहतरीन हुक्म करने वाला, बेहतरीन फैसले करने वाला है। यानी अब बड़े भाई जो है, सबसे बड़ा जो भाई है, उसको अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हो गया, और वालिद के सामने क्या मुंह दिखाएं, उसको एहसास होने की वजह से उसने तो अपने भाइयों को सबको जो सो झिंझोड़ा और आखिर में कहने लगा कि मैं तो यहाँ से हलने वाला नहीं हूँ, यानी मैं यहीं पर रहूंगा, तुम लोग चाहते हो तो तुम तो लौट के चले जाओ, मैं यहाँ से उस वक्त तक नहीं जाऊंगा जब तक कि वालिद साहब मुझको इजाजत ना दे दे। यानी जब वालिद साहब को तुम अपना सारा वाकया बताओगे और वालिद साहब अगर यकीन मान लिया और कहा कि ठीक है कोई बात नहीं, बड़े बेटे को भी वापस आने दो, फिर तो मैं वापस जाऊंगा, या फिर अल्लाह की तरफ से कोई फैसला हो जाए, यानी अल्लाह ताला कोई ऐसा जरिया निकाले कि बिन्यामीन जो सो हमारे साथ वापस जा सके, या कोई ऐसी तदबीर हो जाए तो और बात है, वरना तो जो सो मैं यहाँ से नहीं निकलूंगा। और बेशक अल्लाह ताला जो सो सबसे बेहतरीन फैसला करने वाला है। तो बहरहाल ये एक तदबीर थी जिसके जरिए से यूसुफ अलैहिस्सलाम ने चाहा और कोशिश किया कि बिन्यामीन को रोक लें, जो अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक उन्होंने ये किया था। तो ये सारा का सारा वाकया हम और आगे इंशाल्लाह पढ़ते रहेंगे। वक्त खत्म हो रहा है, इसी पे इक्तिफा करते हैं। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।